अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। हमारे मुल्क की इससे बड़ी बदकिस्मती क्या होगी कि जिन इदारों से मुल्क की 25 करोड़ आवाम अपने लिए इंसाफ फराहम करने की तवक्को लगाए बैठी हुई है, इन्हीं इदारों के सीनियर तरीन जजेस खुद अपने लिए इंसाफ मांग रहे हैं और बल्कि इंसाफ नहीं दरबदर फिर रहे हैं। वो जजेस जिनके फैसले से दरो दीवार हिल सकते हैं, वो खुद अपने ही सीनियर्स को खत लिखकर अपनी हिफाजत और अपने कामों में मदाखलत करने वाले अफराद की सरकोबी करने की दरखास्त कर रहे हैं। या तो ये ड्रामा है या ये दुरुस्त होगा। और इससे बड़ी सितम ज़रीफी भी क्या होगी, ये मामला सिर्फ कुल खत लिखे जाने तक महदूद नहीं, बल्कि ये मामला 2023 से चल रहा है। इससे मुताल्लिक अदलिया का हर बड़ा जानता था। इस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल इससे बाखबर थे और आज के काजी अल-कुज़्ज़ा भी इससे आशना थे। इस तरह चीफ जस्टिस इस्लामाबाद को तो इन जजेस ने डायरेक्टली ये सब बता रखा था, लेकिन किसी भी सीनियर ने इस मामले पे न तो लबकुशाई की और न ही अपने सवाद नोट को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए कोई इक़दाम किए। तुरफ़ा तमाशा तो ये है कि जब 8 फरवरी को तारीखी धांधली की गई तो ये बहुत से सहाफियों और बेनिफिशरीज ने कहा कि 2018 में भी तो यही कुछ हुआ था, तो ये नई बात तो नहीं हुई। हाई कोर्ट के 6 जजेस के धमाका खेज खत, जिसमें एजेंसीज की अदालती मामलात में खुद ही मुदाखलत, जजों को डराना, रिश्तेदारों के अगवा के बारे में खौफनाक इंकशाफात सामने आए, तो अब कहा जा रहा है ये मुदाखलत भी नहीं है, पहले भी तो एजेंसियां ये सब करती ही रही हैं, अब कुछ नया तो नहीं है। यानी कुछ लोग ये चाहते हैं कि पिछले 70 साल से मुल्क में जारी तमाशे पर शोर नहीं डालना चाहिए, बल्कि नॉर्मल समझकर सब चुप कर जाए। इनके मुताबिक 2018 में मुदाखलत गलत थी, लेकिन अब 2024 में मुदाखलत ठीक है, ऐन कानून के मुताबिक है। इन अरस्तों के नजदीक जस्टिस शौकत अजीज दलेर थे और इनके दावे दुरुस्त थे, लेकिन मौजूदा अच्छे जजेस के दावे मशकूक हैं और उनकी भर्ती भी मशकूक है। यानी कुछ लोग बुग़्ज़ में इस हद तक गिर चुके हैं कि हर गैर कानूनी काम की तौजीह ढूंढते हैं और ढिठाई से दिफा भी करते हैं। बहर कैफ कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजेस की जानिब से लिखा गया खत और इसमें किए गए इंकशाफात चौंका देने वाले थे। इस खत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी समेत 6 जजेस ने अदलिया में खुफिया इदारों की मुदाखलत और दबाव डालकर असरअंदाज होने से मुतल्लिक बताया। खत में जजेस ने माजी करीब में अदालती मामलात में खुफिया एजेंसियों के एहलकारों की मुदाखलत, जजों के अहल खाना, दोस्तों और रिश्तेदारों के जरिए इन पर असरअंदाज होने की कोशिशों और कुछ गैर मामूली इक़दामात की निशानदही की खबरें दी हैं। जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को अपने खत में लिखा कि टेनियन वाइट केस के काबिल समात होने के मामले पर बेंच में शामिल जजेस का इख्तलाफ सामने आया। प्रिजाइडिंग जज ने अपनी राय का ड्राफ्ट भिजवाया, जिससे दीगर 2 जजेस ने इख्तलाफ किया। खत में इल्जाम आयद किया गया कि ISI के ऑपरेटिव्स ने पटिशन नाकाबिल समात करार देने वाले जज पर दोस्तों और रिश्तेदारों के जरिए दबाव डाला, जिसके बाद एक जज शदीद ज़हनी दबाव के बाइस हाई ब्लड प्रेशर का शिकार होकर अस्पताल दाखिल हुए। जज ने अपने खत में इल्जाम आयद किया कि मई 2023 में हाई कोर्ट के एक जज के बरादर निस्बती को मुसल्लह अफराद ने अगवा किया और 24 घंटे बाद छोड़ा। इन्हीं के बरादर निस्बती को हिरासत के दौरान इलेक्ट्रिक शॉक लगाए गए और वीडियो बयान रिकॉर्ड कराने पर मजबूर किया गया। जजेस का कहना है कि एक जज सरकारी घर में शिफ्ट हुए तो इनके ड्राइंग रूम और मास्टर बेडरूम में कैमरे नस्ब थे। कैमरे के साथ सिम कार्ड्स भी मौजूद था, जो ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग किसी जगह पहुंचा रहा था। जज और इसकी फैमिली की प्राइवेट वीडियो USB दरियाफ्त हुई। ये इल्जामात इस कदर संगीन थे कि इन पर फौरन से पहले सुप्रीम कोर्ट खुल जानी चाहिए थी और इस पर भी वैसी ही फुर्ती दिखाई जानी चाहिए थी जैसे कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात के फौरी बाद छुट्टी वाले दिन आधे घंटे बाद ही एक वीडियो बयान के जरिए दिखाई गई थी। लेकिन ऐसा कुछ ना हुआ। आज पहले तहरीक इंसाफ, इसके बाद चारों सूबों के बार काउंसिलों के एलामियों के बाद फुल कोर्ट इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम जजेस ने शिरकत की। ये इजलास 2.5 घंटे तक जजेस कमेटी रूम में जारी रहा।
اس خط پر غور کیا گیا لیکن ابھی تک کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ اب خبر یہ کہ وزیر اعظم شہباز شریف کل چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ سے ملاقات کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہوں گے اور یہ ملاقات کل دوپہر 2 بجے سپریم کورٹ میں ہوگی۔ اب یہ خبر بھی چونکا دینے والی ہے کہ وزیر اعظم کس حیثیت سے چیف جسٹس سے ملیں گے اور خود چیف جسٹس کس حوالے سے وزیر اعظم سے ملنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ آج کی دوسری بڑی خبر ہمارے خارجہ پالیسی سے متعلق ہے، کیونکہ ہم ایسے ملک کے باسی ہیں جس کے حکمران نہ تو اپنی مرضی سے فیصلے کر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنی مرضی سے کسی ملک کے ساتھ تعلقات استوار کر سکتے ہیں۔ ہمارا ملک قرضوں پر پل رہا ہے اور نوبت یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ ہمیں ان قرضوں کی ادائیگی کے لیے بھی مزید قرض لینے پڑ رہے ہیں۔ ان سب کے لیے ہمیں ہاتھوں میں کشکول لینے دنیا گھومنا پڑتا ہے اور یہی وجہ ہے کہ ہمیں اپنے ملک کے مفاد کے منصوبوں کے لیے بھی دنیا سے ڈکٹیشن لینا پڑتی ہے۔ تاپی گیس منصوبہ یا پاک ایران گیس پائپ لائن ہمارا منصوبہ ہمارے لیے انتہائی اہم تھا، لیکن اسے بروقت شروع نہ کر کے ہم نے اسے اپنے گلے کی ہڈی بنا لیا، کیونکہ اگر ہم نے یہ منصوبہ شروع کرتے تو امریکہ ناراض ہوتا، ہم پر عالمی پابندیاں لگانے کی دھمکیاں دے رہا ہے، اور اگر ہم یہ منصوبہ مکمل نہیں کرتے تو ایران ہمیں عالمی عدالت لے جانے کی دھمکیاں دے رہا ہے، اور اگر وہ ہمیں عالمی عدالت لے گیا تو ہم پر 18 ارب ڈالر کا جرمانہ لگ سکتا ہے، جو میں مسلسل چیخ رہا ہوں، مسلسل بتا رہا ہوں۔ اس معاملے پر امریکہ ہمیں حالیہ دنوں کے اندر دوسری بار دھمکی دے چکا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے حالیہ پریس بریفنگ میں واضح طور پر پاکستان کو یہ بتایا کہ وہ پاکستان اور ایران پائپ لائن منصوبے کی حمایت نہیں کرتا۔ میتھیو ملر نے کہا کہ ہم ہمیشہ ہر ایک کو مشورہ دیتے ہیں کہ ایران کے ساتھ کاروبار کرنے سے وہ ہماری پابندیوں کے دائرے میں آنے کا خطرہ مول لے سکتے ہیں، اس لیے ہم ہر کسی کو اس پر بہت احتیاط سے غور کرنے کا مشورہ دیں گے۔ اسی طرح ڈونلڈ لو نے کانگریس سماعت کے دوران بھی اس گیس پائپ لائن پر واضح اور دو ٹوک موقف اپنایا تھا اور پاکستان کو اس منصوبے سے باز رہنے کی بصورت دیگر پابندیاں فیس کرنے کی دھمکی دی تھی۔ چنانچہ میں اسی چیز کو ہمیشہ ایک پوائنٹ بنا کر کہتا تھا کہ جب تک یہ بات ڈسکس نہیں ہوگی کہ آپ لوگ اس بات پر گفتگو نہیں کریں گے، ہمیں IMF میں نہیں جانا۔ اگر آپ اس طرح کے معاملات کر لیتے، سی پیک مکمل کر لیتے، گیس پائپ لائن لے آتے، پاور پروجیکٹس مکمل ہو لیتے، تو آج آپ اپنے پاؤں پر کھڑے ہوتے۔ آپ نے 2013 سے 2024 تک برباد کیا، 2020 تک تو سی پیک کے بہت سے منصوبے تیار ہو چکے ہوتے اور آج آپ پاؤں پر کھڑے ہوتے۔ 2030 پر آپ ایک خود مختار ریاست ہو چکے ہوتے، لیکن آپ کو یہ سمجھ میں نہیں آیا۔ آج آپ کو میتھیو ملر کی چپیڑیں اور آج ڈونلڈ لو کے ٹھڈے آپ کو پڑیں تو آپ کو سمجھ جانا چاہیے۔ اس طرح ہم ایک شکنجے میں پھنس چکے ہیں۔ منصوبہ شروع نہیں کرتے تو گیس کی قلت کے ساتھ 18 ارب ڈالر جرمانے کی تلوار لٹک رہی ہے۔ اگر منصوبہ شروع کرتے ہیں تو عالمی پابندیوں سمیت GPS پلس سٹیٹس بھی خطرے میں پڑ جائے گا۔ آج کی تیسری خبر ہمارے سیکیورٹی صورتحال سے متعلق ہے۔ ہمارے ملک کی سیکیورٹی صورتحال دن بدن مخدوش ہو رہی ہے، لیکن ہمارے ملک کے اندر اہم اداروں کی سیکیورٹی بھی کمپرومائزڈ ہے۔ ان اداروں میں بیٹھی چند کلیدی بھیڑیں کچھ ٹکوں کی خاطر ملکی مفاد داؤ پر لگا رہی ہیں۔ انہی میں سے ایک ادارہ نادرا ہے۔ اس ادارے سے ڈیٹا کی لیکیج کی شکایت پر ایک GIT بنائی گئی ہے، جس نے اپنی رپورٹ میں یہ انکشاف کیا ہے کہ اس ادارے سے 2019 سے 2023 کے درمیان 27 لاکھ شہریوں کا ڈیٹا لیک ہوا۔ مذکورہ GIT، جس کے سربراہی فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی FIA کے ایک سینئر افسر کر رہے ہیں اور یہ مختلف انٹیلیجنس ایجنسیز کے نمائندوں پر مشتمل ہے۔ GIT نے اپنی تحقیقات مکمل کر کے وزارت داخلہ کو رپورٹ پیش کر دی ہے۔ GIT کو تحقیقات کے دوران پتہ چلا کہ کراچی، ملتان اور پشاور میں نادرا کے دفاتر میں مبینہ طور پر ڈیٹا لیک ہونے میں ملوث ہے، لہذا GIT مختلف عہدیداران کے خلاف کارروائی کی سفارش کی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ رپورٹ کے مطابق نادرا کا ڈیٹا ارجنٹائن اور رومانیہ میں ملنے کے شواہد بھی ملے ہیں۔ یہ ہے ہماری اب تک کے معاملات اور خاص خبریں، اور خاص ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو یہ تمام اہم خبریں آپ تک پہنچتی رہیں۔